बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तलबा तालिबात अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जमात हम हकायात का जो सिलसिला था वो जारी रखे हुए हैं और इंशाल्लाह आज हम 3-4 और कहानियाँ आपको बताएंगे। और इससे पहले हम आपको बता देते हैं कि हकायात यानी कि कहानियाँ क्या होती हैं और कहानियाँ क्यों लिखी जाती हैं। कहानियाँ असल में इसलिए लिखी जाती हैं कि हमारे ज़माने कदीम से जो है वो अच्छे और बुरे नताइज जो हैं वो कहानी से अहस करते हैं। बादशाहों ने और मुख्तलिफ़ किस्म के जो दरबार थे वहाँ पर कहानियों का सिलसिला जारी रहता था और आहिस्ता आहिस्ता ये जो सिलसिला है वो अफसाने और नावलों तक भी जो है वो पहुँच चुका है और उसने इसकी शक्ल इख्तियार की है। आज हम कहानी करेंगे और वो है कौम की खातिर इसार। इसार कहते हैं कुर्बानी को, अपनी कौम की खातिर कुर्बानी देना। तो इस कहानी को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले तो मैं आपको ये तरीका बता देती हूँ कि आपने 2 अल्फाज की जगह छोड़नी है। ये हमेशा मैं आपको बताती हूँ कि जब भी आप कोई पैराग्राफ शुरू करें तो 2 अल्फाज की जगह छोड़ें और जब उसी के नीचे आपने अगला पैराग्राफ करना है तो ऊपर वाला पैराग्राफ की जितनी जगह छोड़ी है उसी तरह नीचे वाले पैराग्राफ की भी उतनी जगह छोड़ के ही शुरू करना है। इस तरह जो एग्जामिनर होता है उसे पता चल जाता है कि भाई ये एक नया पैराग्राफ है या फिर एक नई अलग सी बात है जी। तो अब कौम की खातिर इसार जो है वो कहानी शुरू करते हैं। एक था जंगल जिसके एक हिस्से में रीछ रहा करते थे जी, एक हिस्से में रीछ रहा करते थे और दूसरे हिस्से में बंदर। तो वो कहते हैं एक जंगल के एक हिस्से में रीछ रहते थे और दूसरे हिस्से में काफी ज्यादा बंदर रहते थे। एक दिन रीछों के जी में आया कि क्यों ना सारे जंगल पर कब्जा कर लिया जाए जी, लालच। तो उनके रीछों के दिल में ख्याल आया कि अगर हम सारे जंगल पर कब्जा कर लें तो सिर्फ हमारी हुकूमत हो। चुनांचे उन्होंने बंदरों पर हमला किया, उन्हें मार मार कर भगा दिया और सारे जंगल पर कब्जा कर लिया। तो रीछों ने क्या किया, रीछों ने एक तदबीर सोची कि हम बंदरों के ऊपर हमला करेंगे और उन्हें मारकर यहाँ से निकाल देंगे और सारे जंगल पर कब्जा करेंगे। बंदरों से उनका वतन और जंगल के फल छूट गए और वो हैरानो परेशान आवारागर्दी करने लगे। तो क्या हुआ कि बंदरों पर जब हमला हुआ तो वो रीछों से उस हमले में हार गए और उस हार के नतीजे में उनका वतन और उनका जंगल दोनों चीजें छूट गई और वो हैरानो परेशान आवारागर्दी जो है वो करने लगे। आवारागर्दी करना, इधर उधर घूमना फिरना। ये हाल देखकर एक बंदर का बड़ा दिल कुड़ा। यानी कि जब वो बंदरों की ये हालत देखता तो उन्हीं बंदरों में से एक बंदर ऐसा था कि वो उसका जो है दिल वो बड़ा कुड़ता था, बड़ा वो दुखी सा हो जाता था। उसने सबको जमा किया और कहा मेरी बात मानो, मुझे जख्मी कर दो। अब उसने दूसरे बंदरों को जो है वो एक तदबीर दी। उसने कहा कि तुम लोग ऐसा करो कि मुझे जो है वो जख्मी कर दो, जगह जगह से मेरी खाल नोच लो और जहां से हमें निकाला गया मुझे वहीं फेंक दो। यानी कि मुझे मारो, मुझे जख्मी करो, मेरी खाल को नोचो, इतना जख्मी कर दो कि मैं बिल्कुल अधमुआ सा रह जाऊं और फिर जहां से हमें निकाला गया था, जिस जगह से जो हमारा हिस्सा था, मुझे वहीं पर फेंक दो। मैं कुछ तदबीर करूंगा और रीछों की बला से निजात मिल जाएगी। जब तुम लोग मुझे वहां पर फेंक दोगे तो फिर मैं कोई तदबीर यानी कि कोई तरीका सोचूंगा, कोई तजवीज सोचूंगा तुम लोगों के लिए, ताकि तुम लोगों को ये रीछों से जो है वो निजात मिल जाए और तुम्हें अपना वतन वापस मिल जाएगा। तो क्लास इसी तरह से होता है ना कि जब आप अपनी किसी जगह को हासिल करने की कोशिश करते हो या कोई आपके मुल्क पर, आपके वतन पर हमला करने की कोशिश करता है तो फिर आप क्या करते हो कि उसे अपने मुल्क से, अपने वतन, अपने घर से निकालने के लिए कुछ ना कुछ तदबीर सोचते हो। लेकिन उस तदबीर के बदले में कोई ना कोई एक ऐसा होता है जिसे कुर्बानी देनी पड़ती है। तो बिल्कुल ये भी वही है, जो वही बंदर है जो कि कुर्बानी दे रहा है। बंदर ऐसे गमगुसार और इसार मन से ये सलूक करना तो ना चाहते थे मगर आखिर मान गए। अब बंदर जो है वो इस गमगुसार से, यानी कि जो बड़ा गम करता था, उनका बड़ा इसारमंद था, यानी कि उनके लिए कुर्बानी दे रहा था, वो जो है वो इनसे ऐसा सलूक तो नहीं करना चाहते थे मगर आखिर मान गए और इस बंदर को अधमुआ करके डाल गए। अधमुआ करना यानी कि उसे जो है उसका बुरा हाल करके वो उसे उस जगह पर डाल के जहां वो रहा करते थे। रीछों ने एक जख्मी बंदर को देखा और पूछा तुम यहाँ कैसे आए हो। जब रीछों ने देखा कि एक जख्मी बंदर जो है वो यहाँ पर पड़ा हुआ है तो उन्होंने उससे पूछा तुम यहाँ कैसे आए हो। इसके आगे हम लोग क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। तुम्हें मालूम ना था कि हम इस जंगल के वाहिद मालिक हैं, यानी कि तुम्हें इस बात का अंदाजा नहीं था कि हम इस जंगल के मालिक हैं, अब यहाँ पर हमारी हुकूमत है। जख्मी बंदर ने आहें बढ़ते हुए जवाब दिया मैंने अपने साथियों को तुम्हारा गुलाम बनकर रहने को कहा। तो जो जख्मी बंदर है उसने कहा
میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ میں جو ہے وہ ریچھوں کا غلام بننا چاہتا ہوں، لیکن جب میں نے ان سے ایسا کہا تو انہوں نے میرا یہ حال کر دیا، یعنی کہ انہوں نے مجھے مارا جب میں نے انہیں یہ کہا کہ میں ریچھوں کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، میں انہی کے وطن میں انہی کی جگہ پر رہنا چاہتا ہوں، تو انہوں نے مجھے زخمی کیا اور مجھے یہاں پھینکے۔ اب وہ ایسے جنگل میں چلے گئے ہیں جہاں ہر طرف ہری بھری فرش کا گھاس بچھا ہوا ہے، چشمے ٹھنڈے پانی اگل رہے ہیں، پھلدار درختوں کے بے شمار جنگل ہیں۔ جنگل کیا ہے؟ جنت ہے۔ تو وہ جو بندر تھا اس نے ریچھوں کو لالچ دینا شروع کر دیا، اس نے کہا کہ وہ مجھے مار کر یہاں پھینک گئے ہیں، لیکن خود تو وہ بہت خوبصورت جگہ پر گئے ہیں، اب جہاں پر تم رہ رہے ہو یہ تو جگہ ہی کچھ نہیں، وہ جہاں رہ رہے ہیں وہاں ہری بھری فرش کا گھاس ہے، وہاں پر چشمے ٹھنڈے پانی ابل رہے ہیں، وہاں پر پھلدار درخت ہیں اور بے شمار بڑے بڑے جنگل ہیں، اور جنگل کیا؟ جنت ہے۔ ریچھ حریص ہوتے ہی ہیں، حریص کا مطلب ہے بڑے لالچی ہوتے ہیں، تو ریچھ جو ہے وہ لالچی تو ہوتے ہی ہیں۔ انہوں نے کہا ہم کو وہاں لے چلو، ہم تمہارا انتقام بھی لیں گے۔ اس نے کہا کہ آگے سے ریچھوں نے کہا بندر کو کہ تم ہمیں وہاں لے چلو، ہم تمہارا انتقام لیں گے اور وہاں حکومت کر کے چین سے بھی رہیں گے اور تمہارے زخموں کا علاج بھی کریں گے۔ جب تم ہمیں وہاں لے جاؤ گے تو ہم وہاں سے بھی بندروں کو بھگا دیں گے، اور پھر کیا ہوگا کہ ہم حکومت بھی کریں گے، وہاں پر چین سے رہیں گے، امن و سکون سے رہیں گے، اور اس کے ساتھ ہم تمہارے زخموں کا علاج بھی کروائیں گے۔ بندر مان گیا، انہوں نے ایک ریچھ پر بندر کو لادا اور سارے ریچھ کی رہنمائی چل پڑے۔ پھر ایسا ہوا کہ بندر نے کہا ٹھیک ہے چلو بھئی سارے ریچھ اب میرے ساتھ چلیں۔ اب ایک ریچھ کی پیٹھ کے اوپر بندر بیٹھا اور پھر وہ سارے ریچھوں کی رہنمائی میں چل پڑا۔ ایک جگہ معمولی کیچڑ تھا اور اس سے آگے دلدل، ایک جگہ تھوڑا تھوڑا تو کیچڑ تھا، اس کیچڑ کو جو ہے وہ انہوں نے پار کر لیا، لیکن اس کے آگے بہت بڑی دلدل تھی جس کے بارے میں ریچھوں کو کوئی اندازہ نہیں تھا۔ بندر نے کہا اس سے آگے وہ جنت نظیر جنگل ہے، جنت نظیر یعنی کہ جنت جیسا دکھائی دینے والا، جنت کسی مثال کا ایک جنگل ہے، تم بے خطر بڑھو اور میرے پیچھے چلے آؤ۔ بے خطر یعنی کہ تم لوگوں کو کوئی خطرہ نہیں، تم آرام سے یہ دلدل پار کرو اور جہاں میں جاتا ہوں وہاں میرے پیچھے پیچھے چلو۔ ریچھ آگے بڑھتے گئے اور دلدل میں دھنستے گئے، جیسے جیسے ریچھ آگے بڑھتے گئے ویسے ویسے دلدل میں بھی دھنستے گئے، حتیٰ کہ آخری ریچھ تک دلدل کے پیٹ میں اتر گیا۔ دلدل کے پیٹ میں یعنی کہ جیسے جیسے وہ آگے بڑھتے جاتے تھے وہ دلدل کے اندر جو ہے وہ ڈوبتے جاتے تھے، یہاں تک کہ آخری ریچھ جو ہے وہ بھی دلدل کے پیٹ میں اتر گیا۔ صبح کو سارا جنگل سنسان تھا، جیسے جیسے وہ گھستے گئے وہ مرتے گئے، اور ایسا ہوا کہ سارا جنگل جو ہے وہ سنسان تھا۔ سنسان سے مراد کہ وہ بالکل بیابان بن چکا تھا، گمنام ہو چکا تھا، ریچھوں کی وجہ سے جو ہے وہ گمنام جو ہے وہ جنگل نظر آ رہا تھا، کسی ریچھ کا پتہ نہ تھا۔ بندر خوشی مناتے ہوئے واپس آئے اور سارے جنگل کے مالک بن گئے۔ جی تو قوم کی خاطر ایک نے جو ہے وہ اپنی قربانی دی، اس نے اپنی جان گنوائی، لیکن اس کا بدلہ اسے یہ ملا کہ اس کے جو باقی ممبر تھے وہ اپنی جگہ پر بڑے آرام سے اور بڑی خوشی سے رہ رہے تھے اور وہ اس جنگل کے مالک بن گئے۔ تو ایک بندر کا یہ اثار ساری قوم کا اقبال بن گیا۔ انشاءاللہ آپ اسے گھر میں پڑھیں گے اور سمجھیں گے بھی۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، اپنی رائے کمنٹ کریں، ایسے ہی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔